बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद कहते हैं आपको अपने यूट्यूब चैनल द विजिबल फैक्ट में। नाज़रीन, पिछले चंद घंटों में कुछ अहम डेवलपमेंट्स हुई हैं जो आपके साथ हमने डिस्कस करनी है, जिनमें सबसे बड़ी जो एक चीज़ हम आपके साथ डिस्कस करना चाह रहे हैं वो अर्नब गोस्वामी, अलमारूफ जलीलुल कद्र सहाफ़ी ऑफ इंडिया, ठीक है, उनके हवाले से जो है वो कुछ चीज़ें हैं वो आपके साथ डिस्कस करना चाह रहे हैं, क्योंकि इस दफ़ा अर्नब गोस्वामी साहब जो हैं वो नेशनल लेवल पर या लोकल लेवल पर नहीं बल्कि इंटरनेशनल लेवल पर जो है वो जलील हुए हैं। बड़ी अच्छी जगह से इनको जलालत का सामना करना पड़ा है। एक अच्छी खासी जो है इनकी बेइज्जती हुई है इंटरनेट के ऊपर। इस वक्त इंडिया के ऊपर ट्रेंड भी कर रहे हैं कि किस तरह जो है वो इनको जलालत का सामना करना पड़ा। और दूसरे नंबर पर अपने ही मुल्क यानी भारत के अंदर जो है वो रिपोर्टिंग करते हुए इनके ऊपर एफआईआर दर्ज हो गई है। और वो एफआईआर किस बात पे हुई है, किस टॉपिक को लेके हुई है, किसने करवाई है, ये सारी चीज़ें जो है वो आज आपके साथ हम लोग डिस्कस करेंगे। तो इन तमाम खबरों की तफसीलात जानने के लिए हमारे साथ आखिर तक जुड़े रहिएगा। सबसे पहले इसका पोस्टमार्टम करते हैं। जनाब के झूठ की दुकान, मक्कारी का सामान और यूं कह लें कि जलीलुल कद्र सहाफ़ी जो हैं अर्नब गोस्वामी साहब, उनकी इंटरनेशनल लेवल पे बेइज्जती हुई। हुआ कुछ यूं है कि इन्होंने अपने शो में जॉर्ज टाउन यूनिवर्सिटी की एक प्रोफेसर हैं जो कि सिक्योरिटी स्टडीज़ के हवाले से महारत रखती हैं, क्रिस्टन फेयर, उनको अपने शो में इन्होंने इनवाइट किया हुआ था। ठीक है, जैसे ही ये उनके शो में गई हैं और उन्होंने देखा है कि वहाँ पर बकवासियात चल रही हैं, वहाँ पर चीखो पुकार हो रही है, उन्होंने अर्नब गोस्वामी साहब का शो छोड़ा और शो क्विट कर गई। शो क्विट करने के बाद उन्होंने ट्वीट की और उन्होंने अपने ट्वीट में कहा कि वहाँ पर जंगजू लोग जो हैं वो बकवासियात कर रहे थे और मेरे पास इतना खाली वक्त नहीं है कि मैं उनकी वो बकवासियात सुनती। मेरे पास उन बकवासियात से बेहतर काम करने को हैं, तो लिहाजा मैं वो काम करने चलेगी और मैंने शो जो है वो क्विट कर दिया। छोटी बात नहीं है। इंटरनेशनल लेवल पर आप अमेरिका की यूनिवर्सिटी की एक पढ़ी लिखी प्रोफेसर को बुलाते हैं और वो प्रोफेसर आपकी बेइज्जती करके चली जाती है, आपका शो इस वजह से छोड़ के चली जाती है क्योंकि आपके शो में कोई काम की बात नहीं हो रही और आप सिर्फ बकवासियात कर रहे हैं, सिर्फ चीखो पुकार कर रहे हैं, सिर्फ लोगों को उकसा रहे हैं, जंग पे उकसा रहे हैं, दहशत गर्दी पे उकसा रहे हैं। इसके अलावा आपके शो में कुछ नहीं हो रहा। ये हम नहीं कह रहे, ये लोकल मीडिया नहीं कह रहा, ठीक है, ये इंटरनेशनल प्रोफेसर्स जो हैं वो कह रहे हैं। और उसने ट्वीट करके कहा, अर्नब गोस्वामी साहब का कोई जवाब नहीं आया उस ट्वीट के ऊपर और ना ही आना था, क्योंकि ऐसी जिल्लत अल्लाह ताला किसी को नहीं दिखाए जो अभी अर्नब गोस्वामी साहब के साथ हो रही है। जाहिर सी बात है, आप झूठ बोलेंगे, कितनी देर तक झूठ बोलते रहेंगे, कितना झूठ बोलेंगे, लोग कितना बर्दाश्त करेंगे और कितना झूठ हजम करेंगे। आखिर को तो किसी ना किसी को बोलना होता है ना। तो क्रिस्टन फेयर ने जो बात की है वो उन्होंने तमाम उन लोगों के दिलों की बात की है जिनको मजबूरी में अर्नब गोस्वामी साहब को सुनना पड़ता है। इंडियन चैनल है रिपब्लिक टीवी, उसके ये एंकर हैं, उसके ये होस्ट हैं, ठीक है, उसके ऊपर जाकर जो है वो ये अपना मतलब अपनी दुकान चलाते हैं, बकवासियात की दुकान, और ऐसी दुकान जिसकी तमाम की तमाम चीजें जो हैं वो एक्सपायर हैं, कोई काम की बात नहीं। ऐसा लग रहा होता है कि अर्नब गोस्वामी साहब कोई चीखो पुकार की चैंपियनशिप मतलब लगा के बैठे हुए हैं और दंगल चला रहे हैं। कोई इनके शो में सबसे ज्यादा इंटेलेक्चुअल बंदा वो होता है जो सबसे ज्यादा बदतमीज होता है। आप कभी इनका शो देखिएगा, ना बात की तमीज, ना फैक्ट्स का पता कि किन फैक्ट्स पे बात करनी है। अभी हालिया पाक भारत कशीदगी हुई तो यकीन जानिए कि ये वो बंदा था जिसने सबसे ज्यादा झूठ बोले और चीख चीख के बोले। आराम से, तहजीब से, मुहज्जब तरीके से बात करने का तरीका इस बंदे को नहीं आता। इन्होंने इस कदर जो है वो जहालत का मुजाहिरा किया और अभी इनकी जहालत जो है वो इंटरनेशनल लेवल पर सर्टिफाइड हो गई है। हम नहीं कह रहे, हमारी बात तो आप सुनते ही नहीं है, हम तो बाइस्ड हैं, आप तो हमारे वैसे ही दुश्मन हैं, तो आप हमारी बात पे यकीन नहीं करेंगे, ना करें। अमेरिकन यूनिवर्सिटी की प्रोफेसर, सिक्योरिटी स्टडीज में महारत रखने वाली प्रोफेसर क्रिस्टन फेयर, उनका ट्विटर अकाउंट जाके चेक करें, उसने इसके शो को बकवासियात करार दिया है।
اور اس نے کہا کہ میرے پاس اس بکواسیات سے زیادہ ضروری کام تھے جو میں کرنے کے لیے چلی گئی تھی۔ سر کوئی تھوڑا سا خیال کریں، کو عقل سیکھ لیں۔ صحافتی اقدار تو دور کی بات ہے، تھوڑی سی عقل اور بات کرنے کی تمیز سیکھ لیں۔ اگر صحافت سیکھنی ہے تو ہم سکھا دیتے ہیں، ویسے بھی آپ کو بہت سی چیزیں جو ہیں وہ ہم لوگ سکھاتے رہتے ہیں۔ ابھی حالیہ ہماری پاک فضائیہ نے جو ہے وہ آپ کے پائلٹس کو جو ہے وہ سکھایا ہے کہ رافیل اس طرح نہیں اڑائے جاتے، اگر اس طرح اڑاؤ گے تو گرائے جاؤ گے۔ تو اگر آپ نے سیکھنا ہے ہم آپ کو سکھا دیں گے، لیکن شرط یہ ہے کہ اپنے اندر تھوڑی سی پہلے تمیز پیدا کر لیں۔ اور دوسری خبر، جناب کے اوپر پاک بھارت جنگ کے حوالے سے غلط انفارمیشن دینے پر، غلط معلومات میڈیا کے اوپر شیئر کرنے پر ایف آئی آر درج ہوئی ہے۔ یعنی اس وقت بھارتی اسٹیٹ اور پولیس جو ہے اس بات کا اقرار کر رہی ہے کہ بھارت کے میڈیا نے پاک بھارت کشیدگی کے دوران میڈیا کے اوپر، اپنے چینلز کے اوپر جھوٹی خبریں نشر کیں، غلط خبریں چلائیں بھارت نے اپنے میڈیا چینلز کے اوپر۔ یہ میں نہیں کہہ رہا، یہ میں نہیں آپ کو کہہ رہا، ٹھیک ہے؟ آپ کی ریاست نے ہی آپ کے اوپر ایف آئی آر درج کر کے ہمیں اس بات کا ثبوت فراہم کیا ہے۔ نہیں یقین تو جا کے چیک کر لیں ان کے اوپر جو ایف آئی آر درج ہوئی ہے۔ یہ آپ کا معیار ہے، یہ آپ کی کریڈیبلٹی ہے کہ آپ کی اپنی ریاست آپ کی بات کو آن کرنے کے لیے تیار نہیں ہے، اور انہوں نے اس وجہ سے آپ کے اوپر ایف آئی آر درج کروا دی ہے کیونکہ آپ نے ٹی وی کے اوپر بیٹھ کے گمراہ کن خبریں پھیلائیں اور لوگوں کو کے ساتھ جھوٹ بولا۔ کچھ تھوڑی شرم، تھوڑی حیا، شاید کہ تیرے دل میں اتر جائے میری بات، لیکن آپ سے یہ توقع نہیں کی جا سکتی۔ آپ کے شو میں ایک میلہ لگا ہوتا ہے بکواسیات کا، چیخو پکار کا، کوئی کام کی بات نہیں۔ کوئی اگر کسی نے کارٹون دیکھنے ہو نا، کارٹون جو آپس میں لڑتے ہیں کارٹونز، تو آپ جا کے ارنب گوسوامی کا شو دیکھ لیں، آپ کو ایسی انٹرٹینمنٹ ملے گی، ایسی انٹرٹینمنٹ ملے گی کہ آپ لوگ یاد کریں گے۔ صحافت نہیں ہے، اداکاری کرتے ہیں آپ لوگ، اور وہ بھی اتنی گھٹیا کہ دیکھنے کا دل نہیں کرتا۔ کم از کم اداکاری تو پوری طریقے سے سیکھ لو۔ اگر صحافت نہیں سیکھ سکے تو اداکاری تو سیکھ لو، لیکن آپ وہ بھی نہیں سیکھ سکتے۔ پتہ ہے کیوں؟ کیونکہ آپ کا یہ چیز جو ہے نا، یہ کھوپڑی، اس کے اندر جو دماغ ہوتا ہے، عقل ہوتا ہے، آپ اس سے پیدل ہیں، آپ کے پاس ہے ہی نہیں۔ پیدا ہوتے ہی آپ کی پیدائش کے وقت ہی نہیں تھی، ورنہ کو تھوڑی سی سینس آپ کے اندر ہوتی اور آپ کو پتا ہوتا کہ کسی جاہل کے گروپ سے اور ایک پڑھے لکھے انسان سے بات کرنے کی تمیز کیا ہوتی ہے۔ اور نہ کرسٹن فیئر آپ کا شو چھوڑ کے جاتی اور نہ انٹرنیشنل لیول پہ ٹویٹ کر کے آپ کو ذلیل کرتی کہ آپ کا شو جو ہے وہ بکواسیات سے بھرا پڑا تھا۔ یہ آپ کا لیول ہے، میں نے نہیں بنایا بھائی، یہ کرسٹن فیئر نے ٹویٹ کیا۔ تو جناب یہ تھی اب تک کی اپڈیٹس۔ آپ کو ویڈیو کس طرح کی لگی ہمیں کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو چینل کو سبسکرائب کیجیے، لائک کیجیے گا، دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے گا۔ آپ سے ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔